बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इनायतुल्लाह काशिफ एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इन्फॉर्मेशन में खुश आमदीद। EOBI के अरबों रुपए की करप्शन की खबरें रोज़ाना अखबारात में शाये होती हैं और वज़ीर आज़म पोर्टल पर शिकायत के बाद FIA को भी तहकीकात का हुक्म भी दे दिया गया है, जिस पर बड़े बड़े मुलज़मान के खिलाफ कार्रवाई भी शुरू हो चुकी है। एम्प्लॉइज ओल्ड एज बेनिफिट इंस्टीट्यूशन EOBI के पास अरबों रुपए जमा हैं, जो कि प्राइवेट इदारों के मालकान ने मुलाजमीन की तनख्वाहों से काट कर जमा कराया हुआ है। वज़ीर आज़म ने खुद वादा किया था कि वो अपनी हुकूमत के दौरान बुजुर्ग पेंशनर्स की पेंशन 15,000 रुपये माहवार करेंगे, मगर मौजूदा हुकूमत ने 8,500 रुपये की हुई है, जबकि 2 साल पहले न कोरोना था और न ही महंगाई की सतह इस बुलंदी पर गई हुई थी। लेकिन जुल्म की बात यह है कि 2 साल गुजरने के बावजूद, होशरुबा महंगाई के बावजूद, ना तो पेंशन में इजाफा किया गया और ना ही इस हवाले से किसी किस्म की कोई अमली इक़दामात जो है वो किए गए। इससे पहले कि मैं अपने मौजू की जानिब बढ़ूँ, आप तमाम अहबाब से इस्तदा है जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, वीडियो को शेयर कर दें। बढ़ते हैं आज के मौजू की जानिब। जैसा कि मैंने अर्ज़ किया है कि EOBI के अरबों रुपए की करप्शन केसेस, 22 के लगभग केसेस अदालतों में ज़ेर समाअत, 2013-14 से केसों की समाअत, लेकिन कोई पेशरफ्त अमली तौर पे EOBI की पेंशन में इजाफे के हवाले से आखिर क्यों नहीं हुई है। शायद वज़ीर आज़म की नज़र से ये वादा ओझल हो चुका है, जबकि मुल्क भर के बुजुर्ग पेंशनर्स उसकी तरफ देख रहे हैं। 60 साल की उम्र में रिटायर होने वाले मुलाजमीन फितरी तौर पर उम्र के मुताबिक होने वाली बीमारियों का शिकार हो चुके हैं। ब्लड प्रेशर, शुगर, आंखों के अमराज और कई किस्म की तकालीफ के बायस उन्हें अद्वियात की ज़रूरत भी खुराक की तरह होती है। डॉक्टर हजरात उन्हें कहते हैं कि रोटी खाओ न खाओ, दवाइयाँ ज़रूर खाओ। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि 8,500 से ज़्यादा तो उन्हें दवाइयों के लिए ज़रूरत होती है। वो 70 या 80 साल की उम्र में ज़िंदगी की गाड़ी कैसे चला रहे हैं, इस पर हुकूमत को सोचना चाहिए। जी हाँ, सोचना चाहिए। अक़वाम आलम इस पर मुत्तफ़िक़ हैं कि जिस मुल्क में या जिस घर में बुज़ुर्गों की इज़्ज़त और एहतराम ना हो, वहाँ नहुसत आ जाती है। पार्लियामेंट के हुकूमती और अपोजिशन अरकान अपनी तनख्वाहें और अलाउंसेस बढ़ाने पर हमेशा हम आहंग रहते हैं। सूबाई वफाकी वज़रा के लिए करोड़ों रुपए की पुरानी की जगह नई गाड़ियां ले ली जाती हैं, मगर किसी को भी वफाकी या सूबाई हुकूमत को गरीब पेंशनर्स पर तरस नहीं आता कि ये लोग कैसे ज़िंदा हैं। कोई वाक़या हो जाए उस पर फौरी कमीशन बना दिए जाते हैं। कोई कमीशन इस तबका की हालत ज़ार पर गौर करने के लिए भी बनाया जाए कि ये लोग 8,500 रुपये माहवार पर कैसे ज़िंदगी गुजारते हैं। इस वक्त मुल्क में महंगाई का शोर गुगा मचा हुआ है और हकायक भी हैं। अगर आप अद्वियात की कीमतें उठा के देख लें, अगर आप जो है ग्रोसरी की कीमत उठा के देख लें, कहाँ से कहाँ पहुँच चुकी हैं। कल एक मेडिसिन लेने के लिए मैं बाज़ार में गया जो कि 200 रुपये की थी, और कल मैंने जब ली तो उस पर जो प्रिंटेड कीमत थी वो 250 रुपये थी। और एक 200 रुपये की मेडिसिन पे अगर 50 रुपये इजाफा हुआ है तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि एक झटके में इतनी कीमत जो है वो कैसे बढ़ सकती है। लेकिन चूँकि इमरानी हुकूमत है, कोई पूछ नहीं सकता, और वैसे भी आजकल हुकूमत डावाडोल है। अपोजिशन तहरीक अदम एतमाद ले आई है। आप देखते हैं कि कल जो है एक बहुत बड़ी लेबर कॉन्फ्रेंस होने जा रही है। 13 तारीख को हो पाती है, नहीं हो पाती है, क्या अब 14 तारीख को ये कहते हैं कि हम एतमाद के लिए वोट जो है वो कर लेते हैं। अब देखते हैं। बहरहाल अभी तक कोई नया एलामिया जारी नहीं हुआ। जैसे कोई अपडेट आती है मैं आपको बताता हूँ। ये जो मैं बात कर रहा था ये मुझे बड़ी तकलीफ दे बात है जो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। हुकूमत को पूरा फोकस इस वक्त बल्दियाती इंतखाबात जीतने पर है, ये भी तो आपको पता है। और दूसरी तरफ हुकूमत जो है वो अपना पूरा फोकस लगा रही है तहरीक अदम एतमाद को नाकाम बनाने पे, और अपनी पूरी एनर्जीज और अपोजिशन को कुचलने के लिए, अपोजिशन को मारने के लिए, और फुल मैं नहीं छोड़ूंगा, मैं नहीं मारूंगा, उसके लिए जनाब वो सारी तवज्जो वहाँ चली गई है। EOBI के बुजुर्ग पेंशनर्स की पेंशन इतनी दीजिए कि ये गरीब आपके लिए दुआएं करते रहें,
آپ معاشرتی انصاف کے حقیقی دعوے دار تو ہیں ہی، بجا طور پر آپ غریبوں کے لیے ہر وقت سوچتے بھی ہیں، مگر اب تک سوچ کے عملی اقدامات کرنے کا ہے، اور سوچتے تو ہیں لیکن عملی اقدامات کی اللہ پاک نے ابھی تک توفیق جو ہے وہ نہیں دی ہے۔ بہرحال سابقہ حکومتوں کے رہنماؤں نے کبھی ای او بی آئی پینشنز کو گھاس نہیں ڈالی۔ سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار تو اسے ذوالفقار علی بھٹو کی سکین سمجھ کر اس میں 1 روپیہ بھی اضافہ نہ کر سکے۔ جس پارٹی کے رہنما نے ای او بی آئی کی بنیاد رکھی تھی وہ بھی ان پینشنز کو 3600 روپے میں کسی اضافہ کی جانب نہیں جا سکی۔ سپریم کورٹ کے سابق چیف جسٹس ثاقب نثار اور عظمت سعید نے پینشن کو 5500 روپے سے کر کے اس وقت کی مہنگائی سے کچھ مطابقت پیدا کی تھی۔ اس دور میں اٹارنی جنرل اشتر اوصاف علی نے چیف جسٹس کو یقین دلایا تھا کہ وزیر اعظم نے وعدہ کیا ہے کہ وہ عنقریب پینشن میں بہت اضافہ کریں گے، مگر وہ حکومت تو 2018 میں ختم ہو گئی، جس کے بعد موجودہ حکومت کے دور میں 2019 میں پینشن کو جو ہے 8500 روپے کر دیا گیا، اور وزیر اعظم کے مشیر برائے اوورسیز پاکستانی زلفی بخاری نے اعلان کیا تھا کہ عنقریب اگلے سال پینشن جو ہے وہ 15000 روپے کر دیں گے، مگر کرونا نے دنیا کے معاشی حالات کے توازن کو برباد کر دیا، اور خود مشیر صاحب بھی کرپشن کے الزامات کی زد میں آ گئے، اور وہ رنگ روڈ پنڈی کا جو مسئلہ تھا اس میں آ گیا، اور وہ پھر ملک چھوڑ کے چلے گئے، اور پھر وہ آج کل سکرین سے آؤٹ ہیں۔ وزیر اعظم پاکستان کو چاہیے کہ وہ کل ہی لیبر کانفرنس ہونے جا رہی ہے، وہاں پر باقاعدہ طور پہ جو ہے ایک اوورسیز کانفرنس ہونے جا رہی ہے، لیبر کانفرنس ہونے جا رہی ہے، تو آپ اعلان کریں، آپ باقاعدہ طور پہ نوٹیفیکیشن کروائیں، عملی اقدامات کروائیں، لیکن ظلم یہ ہے کہ ابھی تک تو عملی اقدامات کہیں پر آپ نے کچھ کیے ہی نہیں ہیں۔ آپ وعدے کرتے گئے، وعدے کرتے گئے، وعدے کرتے گئے، آپ کو پتہ ہی کچھ نہیں تھا کہ آپ نے کرنا کیا ہے، آپ کی ترجیحات کیا ہے۔ آپ کی ترجیح میں تھا نواز شریف کو گندہ کرنا، آپ کی ترجیح میں تھا بھٹوز کو گندہ کرنا، آپ کی ترجیح میں تھا فضل الرحمان کو گندہ کرنا، آپ کی ترجیح میں پینشنرز کب ہیں مجھے بتائیں نا، آپ نے بوڑھے پینشنرز کے لیے کیا کیا؟ آپ نے تو مکانات چھینے ہیں، آپ نے نوکریاں چھین لی ہیں، آپ نے روزگار چھین لیا ہے، تو مجھے بتائیں اب خدا کے لیے یہی ٹائم ہے، آپ کی کشتی جو ہے نا وہ آپ کی نیا ڈوبنے والی ہے، اس نیا کو ڈوبنے سے بچانے کے لیے آپ خدا کے لیے اٹھیں، کل ہی ان بزرگوں کی دعائیں لیں، اور یہ میں آپ کو بات بتا دوں کہ ان بزرگوں کی دعائیں یہ آسمان کو چیر سکتی ہیں، اور یہ ساری تحریک عدم اعتماد ناکام ہو جائیں گی اگر آپ ان کی دعائیں لے لیتے ہیں۔ اور آپ کے پاس ٹائم ہے، کل آپ کانفرنس کرنے جا رہے ہیں، اس میں جائیں، اعلان کریں، آپ واضح طور پہ اعلان کریں، بڑا اعلان کریں کہ جناب ہم جو ہے، اور صرف اعلان نہیں، ای او بی آئی کے چیئرمین کو ٹاسک دیں کہ وہ 1 ہفتے کے اندر اندر کابینہ میں سمری پٹ کروائیں تاکہ یہ کام فوری طور پہ مکمل ہو۔ اب اگر 14 تاریخ کو قومی اسمبلی کا اجلاس بلا لیا جاتا ہے تو وہ پھر تحریک عدم اعتماد، اور تحریک عدم اعتماد کے بعد کیا صورتحال بنتی ہے نہیں بنتی، اگرچہ مجھے نہیں لگتا کہ تحریک عدم اعتماد جو ہے کوئی آسانی سے کامیاب ہو جائے گی، لیکن آپ کی فرسٹریشن یہ بتا رہی ہے کہ تحریک عدم اعتماد کامیاب بھی ہو، آپ کی فرسٹریشن، اپوزیشن کی تیاری ہو نہ ہو، آپ کی اپنی تیاری جو ہے وہ بتا رہی ہے، اور پھر امپائر بھی نیوٹرل ہو گیا ہے۔ آپ نے کل جو وہاں پہ کیا ہے دیر میں، وہ جو آپ نے گفتگو کی ہے وہ بھی ہمارے سامنے ہے۔ بہرحال آپ کی فرسٹریشن جو ہے یہ بتا رہی ہے، اگر آپ اس فرسٹریشن سے بچنا چاہتے ہیں تو فی الفور ای او بی آئی کی پینشن میں اضافہ کروائیں، اور ان بزرگوں کی دعائیں لیں، اور اب وہ کہتے ہیں نا کہ دعائیں ہی آپ کو بچا سکتی ہیں، اور کوئی چیز نہیں آپ کو بچا سکتی، اور وہ بھی ماں باپ کی دعائیں، بزرگوں کی دعائیں، وہ آپ کو مشکل سے مشکل وقت سے نکال سکتی ہیں، مشکل سے مشکل حالات سے نکال سکتی ہیں۔ یہ سفید باریک داڑیاں جو ہے نا، یہی آپ کو نکال سکتی ہیں آپ